सुनो मेरे सरकार गरीब नवाज की शान क्या है। भारत की सरजमीन है, पंडित का घराना है, पंडित की एक लड़की है। एक दिन लड़की अपने बाप से कहती है, बाबा ये बताओ तुम रोजाना दूध लेकर के कहां जाते हो। पंडित कहने लगा, बेटी मैं दूध लेकर मंदिर जाता हूं और अपने खुदा के चरणों में डाल के आ जाता हूं। बेटी कहने लगी, बाबा ये तो बताओ क्या वो दूध पीते हैं। बाप कहने लगा, पंडित ने कहा, बेटी पत्थर भी कभी दूध पीते हैं। बेटी ने कहा, बाबा कल दूध लेकर के मैं जाऊंगी, मैं अपने खुदा को दूध पिला करके आऊंगी। जब बेटी ने इतना कहा था, पंडित ने कहा, बेटी ये बात तो ठीक है, दूध तू लेकर के जाएगी, लेकिन ये बात ना कह कि तू दूध पिला करके आएगी। बेटी पत्थर की कभी दूध नहीं पिया करते हैं, पत्थर की मूर्तियां कभी दूध नहीं पिया करती हैं। लेकिन बेटी ने कहा, इसरार किया, बाबा आप इजाजत तो दे। जब इतना कहा, पंडित ने कहा, चल बेटी ठीक है, जैसी तेरी मर्जी। जब दूसरा दिन आया, पंडित की लड़की अपने हाथों में दूध का प्याला लेती है और मंदिर में जाती है। मंदिर में जाने के बाद में दूध के प्याले को मूर्ति के सामने रख देती है और रखने के बाद कहती है, अगर तू मेरा खुदा है तो इस दूध को पी ले, वरना मैं तेरे सामने अपने सर को पटक पटक करके जान दे दूंगी। लड़की ने जब इतना कहा, मूर्ति ने कोई जवाब न दिया, लेकिन उसे पता नहीं था कि पत्थर की मूर्तियां भी कभी दूध नहीं पिया करती है। उसने इतना देखा कि पत्थर की मूर्ति दूध पीने का नाम ही नहीं ले रही है, तो लड़की ने अपने सर को जमीन पर पटकना शुरू कर दिया। उसी दौरान एक बुजुर्ग का वहां से गुजर हुआ। उन्हीं बुजुर्ग को दुनिया ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती के नाम से जानती है, दुनिया गरीब नवाज ख्वाजा अजमेरी के नाम से जानती है। अल्लाह अल्लाह, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज का वहां से गुजर हुआ। मेरे सरकार गरीब नवाज ने जब इतना देखा, इरशाद फरमाने लगे, ओ बेटी ये तो बता तू अपने सर को क्यों पटक रही है। लड़की ने कहा, ओ बाबा जाओ आप अपना काम कीजिए और मुझे अपना काम करने दीजिए। लेकिन मेरे सरकार गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया, ओ बेटी तू ये तो बता जरा कि तू सर पटक क्यों रही है। लड़की ने कहा कि ये मेरे खुदा है और मैं इनको दूध पिलाने के लिए आई हूँ। मैंने इनसे कहा है कि या तो दूध पी लो, वरना मैं अपने सर को पटक पटक के तुम्हारे सामने जान दे दूंगी। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज मुस्कुराते हैं और मूर्ति की तरफ बढ़ते हैं, मूर्ति के पास में आते हैं, मूर्ति के कान को पकड़ते हैं और कहते हैं, अरे दूध पी क्यों नहीं लेता है, देखता नहीं है तेरे सामने लड़की सर पटक रही है, लड़की के माथे से खून निकल रहा है, तो दूध पी क्यों नहीं लेता है। इतना कहना था, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने इतना इरशाद फरमाया, मूर्ति के अंदर जान आ जाती है, पत्थर की मूर्ति में जान आ जाती है। पत्थर की मूर्ति अपने हाथों को आगे बढ़ाती है, दूध के प्याले को उठाती है और दूध पी लिया जाता है। मेरे सरकार गरीब नवाज इतना करके वहां से निकलने लगते हैं। लड़की का काम हो जाता है, लड़की मुस्कुराती हुई घर जाती है। लड़की के माथे से खून बह रहा था, लड़की के कपड़ों पर खून की छींटें आई हुई थी। जब बस्ती वालों ने देखा था तो बस्ती वाले कहने लगे थे, आज पंडित की लड़की अपनी आबरू गवा करके आई है, आज पंडित की लड़की अपनी इज्जत को लुटा करके आई है, शायद कि पंडित की लड़की की किसी ने इज्जत लूट ली है। लेकिन जब लड़की ने इतना सुना था, लड़की ने अपने बाप से कहा था, बाबा जान आज मेरी किसी ने आबरू नहीं लूटी है, ना ही मैं किसी के हाथों अपनी इज्जत गवा करके आई हूँ, बल्कि मैं अपने खुदा को दूध पिला करके आई हूँ। लड़की ने इतना कहा था, बस्ती वालों ने इतना सुना, हैरत ज़दा हो गए। ताज्जुब की बात है कि कभी पत्थर की मूर्तियां भी दूध पीती है, क्या तू वाकई दूध पिला करके आई है। लेकिन लड़की ने कहा था, अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो कल फिर चल करके देख लेना, सुबह फिर जाऊंगी, अपने खुदा को दूध पिला करके आऊंगी। दूसरा दिन आया है, सुबह हुई है, लड़की के साथ सारी बस्ती वाले जमा हो जाते हैं और जमा होने के बाद में मंदिर की तरफ बढ़ते हैं। जब मंदिर में लड़की के साथ पहुंचते हैं, लड़की अपने हाथों में दूध लेती है और दूध का प्याला लेकर के मूर्ति के सामने रख देती है, उसके चरणों में रख देती है और कहती है कि तू अगर मेरा खुदा है तो इस दूध को पी ले। बस्ती वालों ने देखा कि मूर्ति के अंदर तो कोई जान ही नहीं आई है। जब लड़की ने इतना देखा, फिर कहती है कि तुम दूध पीते हो कि नहीं। बस्ती वालों ने कहा, पंडित ये तेरी लड़की बहाने बाजी कर रही है, ये तेरी लड़की अपनी इज्जत पर पर्दा डालने की कोशिश कर रही है, ये झूठ का सहारा ले रही है, ये कोई दूध पीने वाला नहीं है। लेकिन लड़की ने जब इतना सुना था, लड़की ने कहा, तीसरी मर्तबा कहा कि तुम दूध पीते हो कि नहीं, या फिर मैं कल वाले बाबा को बुला लूं। अल्लाह अकबर कबीरा। जब मेरे ख्वाजा
خواجہ غریب نواز کا نام لیا گیا. لڑکی نے مورتی کے سامنے کل والے بابا کا نام لیا. مورتی میں جان آ جاتی ہے, مورتی کے ہاتھ آگے بڑھتے ہیں اور ہاتھ آگے بڑھانے کے بعد میں مورتی دودھ کا پیالہ اٹھاتی ہے, دودھ پی لیا جاتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. لیکن جب بستی والے اتنا دیکھتے ہیں, حیرت زدہ ہو کر کے لڑکی سے پوچھتے ہیں, او بیٹی ذرا یہ تو بتا تو نے کون سے والے بابا کا نام لیا ہے, کل کون سا بابا آیا تھا جو اس کو دودھ پلا کر کے گیا تھا. اللہ اللہ. جب اتنا کہا تھا لڑکی نے کہا کہ میں اتنا نہیں جانتی کہ وہ کون ہے. بستی والوں نے کہا یہ تو بتا کہ وہ کہاں رہتا ہے. لڑکی نے کہا کہ میں یہ بھی نہیں جانتی کہ وہ کہاں رہتا ہے. بستی والوں نے کہا او بیٹی ذرا یہ تو بتا کہ وہ آیا کدھر سے تھا, گیا کدھر کو تھا. بیٹی نے جب اتنا سنا, لڑکی کہنے لگی وہ آیا ادھر سے تھا, گیا ادھر کو تھا. بستی والے دوڑے ہیں اسی طرف کو. میرے خواجہ غریب نواز ایک درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں. سرکار غریب نواز ایک درخت کے نیچے تشریف فرما ہے. بستی والے وہاں پہنچ جاتے ہیں. میرے خواجہ غریب نواز تشریف فرما رہے ہیں ایک درخت کے نیچے. بستی والے جا کر کے پوچھتے ہیں او بابا یہ تو بتاؤ کیا تم ہی وہ بابا ہو جس نے کل ایک مورتی کو دودھ پلا دیا تھا. کہا ہاں وہ میں ہی ہوں. میرے خواجہ غریب نواز نے جب اتنا ارشاد فرمایا, بستی والے کہنے لگے او بابا ذرا یہ تو بتاؤ وہ کون سا منتر ہے جس کی وجہ سے مورتی نے دودھ پی لیا تھا. یہ تو بتاؤ وہ کون سا جادو کا کرشمہ ہے جس کی وجہ سے تم نے مورتی کو دودھ پلا دیا تھا. میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا وہ کسی منتر کی وجہ نہیں ہے جس کی وجہ سے دودھ پی لیا مورتی نے, وہ کسی جادو کا کرشمہ نہیں ہے جس کی وجہ سے مورتی نے دودھ پی لیا. بستی والے کہنے لگے تو یہ تو بتاؤ وہ کرشمہ ہے کس کا. میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا کہ وہ میرے رب ذوالجلال میرے خدا کا کرم ہے, میرے خدا کا فضل و کرم ہے جس کی وجہ سے مورتی نے دودھ پی لیا. بستی والے کہنے لگے تمہارا خدا کون ہے. میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا کہ میرا خدا وہ ہے کہ جو زندگی بھی دیتا ہے, موت بھی دیتا ہے, رزق بھی وہی دیتا ہے, دنیا کا نظام اس کے قدرت سے چل رہا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. جب اتنا بستی والوں نے سنا تھا, بستی والے کہنے لگے تم یہ تو بتاؤ تم کون سے مذہب سے تعلق رکھتے ہو, تمہارا رشتہ کون سے مذہب سے ہے. خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا میں مذہب اسلام سے تعلق رکھتا ہوں اور میں اپنے نانا جان کا غلام ہوں, مدینے والے تاجدار کا غلام ہوں. اللہ اکبر کبیرہ. جب اتنا سنا تھا لوگوں نے, میرے خواجہ غریب نواز اتنا ارشاد فرمانے کے بعد میں جب وہاں اس جگہ سے نکلنے لگتے ہیں, آگے پڑھنے لگتے ہیں, اللہ اکبر کبیرہ. اللہ اللہ. اتنا سننے کے بعد میں جب اتنا لوگوں نے دیکھا تو سب سے پہلے پنڈت میرے خواجہ غریب نواز کے قدموں میں گر جاتا ہے اور گرنے کے بعد میں عرض کرتا ہے او بابا, پتھر کو دودھ پلانے والے بابا, صرف مورتی کو دودھ پلا کر کے نہ جا بلکہ آج ہمیں بھی اپنے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھا کر کے غلام بنا کر کے چلا جا. سبحان اللہ سبحان اللہ ہے جی. اور جو بندہ رات و دن نعرے لگا